अस्सलाम वालेकुम। लाहौर चेंबर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री से मेहर बुखारी का सलाम फिर से कबूल कीजिए। टुडे वी आर वंस अगेन सिटिंग विद द सेम पैनल ऑफ गेस्ट्स एज येस्टरडे बिकॉज हम लोग गुफ्तगू को समेट नहीं पाए थे। उनको इंट्रोड्यूस करने से पहले मैं ये कहना चाहूँगी कि ख़वातीन की अज़मत और इस्तक़लाल या बहादुरी और जहानत की जब बात आती है तो टाइम इटर्नल, हम लोगों ने कभी भी किसी से ना हार मानी है या कभी भी किसी से ना पीछे रहे हैं। आप बात कर लें रज़िया सुल्ताना की बहादुरी की जंग मैदान में, आप बात कर लें यजीद के दरबार में बीबी ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला की हिम्मत की, आप बात कर लें फातिमा जिन्ना की के किरदार की तहरीक पाकिस्तान में जब कौम को हसूल किया जा रहा था इस वतन को, या आप बात कर लें सियासत में बेनज़ीर भुट्टो की। दे आर इन्यूमरेबल एग्जाम्पल्स। टुडे हाउएवर वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट द इकोनॉमिक कॉन्ट्रीब्यूशन एंड एम्पावरमेंट ऑफ वुमेन इन पाकिस्तान। वंस अगेन वेलकम एवरीबडी। मैं जल्दी से अपने पैनल ऑफ गेस्ट को इंट्रोड्यूस करा दूँ। मिस्टर मोहम्मद अली मियाँ, प्रेसिडेंट LCCI, मिसेस शमीम अख्तर, चेयरपर्सन वुमेन रिसोर्स सेंटर एंड वुमेन एंटरप्रेन्योर Committee, and the ever beautiful BG, one of the first female entrepreneurs in Pakistan, and last but not the least Leila, manager HomeNet and Aurat Foundation, and then some brilliant entrepreneur women who are setting examples for everybody in Pakistan. हम लोगों ने गुफ्तगू कल समेटी थी इस बात से कि शायद हम लोगों को खुद कुछ इक़दामात लेने की ज़रूरत है, मगर मिसेस अख्तर मैं आपके पास आके शुरू करूँगी। मुझे बताइए पिछले 1-2 साल में आपकी तंजीम ने क्या क्या अचीव किया है? सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगी आप सबकी प्रेजेंस का। पिछले 2 साल की अगर आप हिस्ट्री उठा के देखें तो लाहौर चेंबर ऑफ कॉमर्स में एक चेंज आई कि यहाँ पे वुमेन रिसोर्स सेंटर का इफ्तिताह हुआ, और उसके इफ्तिताह के साथ वो तमाम ख़वातीन जो कि पिछले कई सालों से लाहौर चेंबर की रजिस्टर्ड मेंबर भी थीं लेकिन उन्होंने हार्डली लाहौर चेंबर को विज़िट किया था, दैट वाज देयर फर्स्ट विज़िट टू लाहौर चेंबर ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री। So that was the first step to build up their confidence that now there is a place for them जहाँ पे आके वो इंटरेक्ट कर सकती हैं, बैठ सकती हैं, अपने मसाइल सुना सकती हैं और उस सिलसिले में हेल्प ले सकती हैं जो है। सो ये एक स्टार्टिंग पॉइंट था लाहौर चेंबर में इंट्रोडक्शन ऑफ वुमेन रिसोर्स सेंटर। ना उसके बाद जो डिफ़िकल्ट स्टेप था हमारे लिए कि देयर शुड बी अ रेगुलर प्रोग्राम फॉर ऑल दोज वुमेन जो कि हमारी मेंबर भी हैं और उन तमाम ख़वातीन के लिए भी जो कि बिज़नेस में आना चाह रही हैं। सो हमने वुमेन रिसोर्स सेंटर के कुछ ऑब्जेक्टिव डिसाइड किए, जिसमें से हमारा सबसे पहला ऑब्जेक्टिव था नेटवर्किंग, दूसरा ऑब्जेक्टिव था ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट ऑफ वुमेन एंटरप्रेन्योर, और इन्हीं 2 ऑब्जेक्टिव को सामने रखते हुए हमने अपना काम का आगाज़ शुरू कर दिया। नाउ सबसे डिफ़िकल्ट स्टेप था कि डाटा बिल्ड किया जाए उन तमाम ख़वातीन का जो बिज़नेस में हैं और जो बिज़नेस में आना चाह रही हैं। सो उस हवाले से हमने काम शुरू किया, डायरेक्टरी डेवलप की, ख़वातीन को इनकरेज करने के लिए न्यूज़लेटर शुरू किया, और उस न्यूज़लेटर में जो बड़ी अच्छी कंट्रीब्यूशन थी सदर साहब की, मियाँ मोहम्मद अली की, इन्होंने आइडिया दिया कि ये न्यूज़लेटर आप मेन न्यूज़लेटर का हिस्सा बना के शुरू करें, बिकॉज वी नीड टू चेंज द माइंड सेट ऑफ नॉट ओनली द वुमेन बट द मेन ऑल्सो। More the men, I would say. Yeah. एक बात मैं आप लोगों को ज़रा सी डोमेस्टिक टच लाना चाह रही हूँ मैं इस कन्वर्सेशन में। द अदर डे मेरी एक सहेली की वालदा से मैं बात कर रही थी और उन्होंने कहा कि जब उनकी बेटी के लिए घर पे रिश्ते आते हैं तो काफ़ी दफ़ा दिस इज़ हैपन मोर देन वंस के रिश्ते वापस चले जाते हैं बिकॉज उनकी बेटी अपनी बिजनेस कर रही है। शी इज़ नॉट जस्ट एन एंटरप्रेन्योर, शी इज़ अ वेरी सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर। तो इस हवाले से जो एक हमारे मुआशरे के अंदर एक जहनियत है बच्चियों के हवाले से भी कि ज़्यादा इंडिपेंडेंस आ जाए तो ज़्यादा फ्लेक्सिबल नहीं रहेगी, आपको क्या लगता है कि रियलिस्टिकली स्पीकिंग क्या ये एक ऑब्स्टिकल बनता है जब लड़कियां या औरतें डिसाइड करती हैं कि भाई मुझे इंडिपेंडेंट होना है, अपनी कंपनी खुद स्टार्ट करनी है? यस माइजा, मैं समझता हूं ये तो प्लस पॉइंट है। अगर कोई एंटरप्रेन्योर बन गई है हमारी वुमेन कोई, तो प्लस पॉइंट उसको जिससे ज़्यादा आना चाहिए। आई डोंट नो ये मिस मैच कैसे कर दी है। इज़ अ मैचिंग पॉइंट। अगर कोई एंटरप्रेन्योर बन गई है सोसाइटी में और वो काम कर रही है और वो बोल्ड है और एक मुकाम हासिल कर लिया है, मैचिंग नहीं हो सकती होगी वो ना आए, अदरवाइज मेरे ख्याल में तो जिससे ज़्यादा आने चाहिए। वैसे एक पॉइंट मैं रिसर्च के हवाले से आपको बताना चाहूँगी इसी के ऊपर। रिसर्च ने साबित किया है कि दुनिया में कामयाब नॉट ओनली द वुमेन बट द मेन जो कि कामयाब बिजनेसमैन हैं वो अक्सर बेचारे अकेले रह जाते हैं। सो महर मैं भी कुछ कहना चाह रही हूँ जी। मेरे पाकिस्तान में ऐसा नहीं है जी। जी
یہاں پہ ہم لوگوں کو جو اگر ہم اپنے سوسائٹی کا انالیسس کریں تو کل بھی بات ہو رہی تھی کہ میل ڈومینیٹڈ سوسائٹی ہے, یہاں پہ جینڈر انسینسٹیوٹی کا بہت میرا خیال ہے اس میں دخل ہے. لوگوں کو اویئرنیس نہیں ہے کہ جو رولز ہم لوگوں نے کچھ آئیڈینٹیفائی کیے ہیں کہ یہ کام جو ہے صرف عورتیں کر سکتی ہیں, یہ کام صرف مرد کر سکتے ہیں. اسی لیے ہم لوگوں نے کہا ہے کہ گھر کے کام عورتیں کریں گی اور باہر کے کام مرد کریں گے. تو اگر عورتیں اگر انٹرپرینورز میں آتی ہیں یا بزنس سیٹ اپ کرنا چاہتی ہیں تو وہ بہت سارے میل سے کیا خواتین سے بھی ہضم نہیں ہوتی. ایبسولوٹلی جی مائزہ. بٹ واٹ دے ڈونٹ سی از کہ ایک عورت گھر میں ہاتھ بٹا سکتی ہے اکنامکلی اینڈ ان کا برڈن جو ہے اس کو ہاف کر سکتی ہے. دے ڈونٹ ریئلائز دیٹ. تو اور جو ایز فار ایز ساس از کنسرن جو رشتہ دیکھنے جاتی ہے, شی از ناٹ ایٹ آل اویئر کہ یہ ایسپیکٹ بھی ہے. کنسیڈرنگ دا انفلیشن, آپ دیر شوڈ بی ٹو پیپل ہو شوڈ بی ارننگ ان دا ہاؤس. ایک بندے کے ساتھ نہیں ہوتا, اور ہم پردہ پوشی میں اپنے آپ کو سوسائڈ کر لیتے ہیں بٹ وی ڈونٹ گیٹ آؤٹ. ایبسولوٹلی. اور دا ادر ڈے, ایکچولی ناٹ دا ادر ڈے, دس از شروع میں جب ہم لوگوں نے نئی راہیں اسٹارٹ کیا تھا, وی ہیڈ اے ڈبیٹ بٹوین اے مین اینڈ اے وومن کہ خواتین کو کام کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے. اینڈ دیٹ مین, اینڈ آئی ریسپیکٹ ہم کہ ایٹ لیسٹ ایک اتنے بڑے پلیٹ فارم میں آ کے سچ انہوں نے بولا. ہی سیڈ کہ اگر میرے پاس چوائس ہے کہ میں روٹی دال کھاؤں یا مرغی کھاؤں, میں دال کھاؤں گا, میری بیوی گھر بیٹھے. مگر جی ایٹ دا سیم ٹائم میں نے جب پہلے بھی لاسٹ شو کے اندر بھی کوٹ کیا یونائٹڈ نیشنز کی جو رپورٹ کے مطابق کہ خواتین کی اگر ہم جاب اپرچونیٹیز ریسٹرکٹ کریں 42 to 46 بلین ڈالرز کا ہمیں نقصان ہوتا ہے اس ریجن کے اندر. وڈ اینی ون لائک ٹو سے اینی تھنگ کہ خواتین اس میں آپ یہ ذہن میں رکھیں کہ جو ہمارا معاشرہ ہے, خاص طور پر پاکستان کا جو معاشرہ ہے, اس میں کچھ جو پرسیپشن ریگارڈنگ اسلام ہے اور جو اسلام میں جو عورت کا مقام ہے اس پہ 2-3 رائے ہیں. ایک رائے یہ ہے کہ بالکل ہی آپ نے نقاب اوڑھ کے گھر بیٹھنا ہے. دوسرا طبقہ کہتا ہے جو کہ زیادہ آپ جی میں اپنی بات نہیں کر رہا, میں بات کر رہا ہوں سوسائٹی کی, کہ جہاں جو ایکسٹریمسٹ جہاں لوگ ہیں نا, جو کہ چاہتے ہیں کہ عورت کے جو اسکول کالجز ہیں انہیں کو چلا دیا جائے. میں ان کی بات کر رہا ہوں. ابھی آپ دیکھیں سوات میں کیا ہو رہا ہے. بالکل ایبسولوٹلی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ چیزیں جو ہے نا, بالکل صحیح بات کر رہے ہیں. اینڈ ویری ایجوکیٹڈ مین, ویری انفارچونیٹلی ویری ویل ٹو ڈو مین, ویری یو نو دا کریم آف سوسائٹی, دا ایلیٹ آف سوسائٹی وڈ ناٹ, Harvard educated gentlemen would not like their women, their wives to work. Absolutely. مگر unfortunately دیکھیں وہ نمائندگی نہیں کرتے ہماری میجورٹی کی پاکستان میں. اگر ایجوکیٹڈ لوگوں کا بھی یہ ایٹیٹیوڈ ہے تو وہ لوگ جو نہیں ایجوکیٹڈ ان کا ایٹیٹیوڈ is multiplied by 10. میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ اگر ایک خاندان جو پڑھا لکھا نہیں ہے اور وہاں سے ایک عورت کام کرنے نکلتی ہے, اگر وہ مستقل مزاجی سے پازیٹیو رویے سے کام کرتی جائے گی تو آپ لوگ دیکھیں گے وہی ماں باپ بہن بھائی جو ایک پرابلم بن رہے تھے وہی ساتھی بن جائیں گے. یہ کیوں نہیں سمجھ آتی کہ ایک تایا کہتا ہے کہ کالج میں نہیں جانے دینا یا جاب پہ نہیں جانے دینا ہمارے خاندان کی یہ ریت روایت نہیں ہے, لیکن جب وہ اپنی بھتیجی کو مستقل مزاجی پہ کام کرتے اور ایک اعتدال کا رویہ اختیار کرتے ہوئے دیکھتا ہے تو وہ کچھ دیر کے بعد اپنی بیٹی کو بھی اسی لائن پہ لے آتا ہے. Absolutely. میں آپ سب کی جانب آؤں گی, وقت ہوا چلا ہے. ہماری پہلی بریک کا سب سے چھوٹی ہوتی ہے. No worries at all. We're going to be right back. Stay tuned.